नाज़रीन करام, सूरत-ए-हाल इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई है कि मामलात अब ईरान और इसराइल के दरमियान डायरेक्ट मिलिट्री के तनाव तक पहुंच चुके हैं। मिलिट्री आमने सामने आ चुकी है और दुनिया भर में हलचल मची हुई है। अभी दोस्तों बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि इसराइल ने दुनिया भर से इसराइल की जो अपनी उनकी एम्बेसीज हैं वो खाली करवाना शुरू कर दी हैं। और ये इतनी बड़ी खबर है कि इससे पहले कभी ये मामला नहीं देखे गए। पूरी दुनिया से, यानी किसी एक रीजन की बात नहीं कर रहे, किसी एक मुल्क की बात नहीं है, पूरी दुनिया की बात हो रही है कि वहां से एम्बेसी जो है इसराइल ने अपनी वो खाली करवाना शुरू कर दी हैं, क्योंकि इसराइल को डर ये है कि कहीं पर भी ईरान जो है वो हम पर हमला कर सकता है। फिर नाज़रीन किराम, इतना ज्यादा पैनिक है इसराइल के अंदर कि ऐसा लग रहा है कि जैसे आने वाले चंद घंटों में मुल्क जो है वो टूट जाएगा। इस हद तक पैनिक वहां पे देखा जा रहा है। आप जरा मिसाल लीजिए, ये वो चीजें हैं जो कभी इसराइल के अंदर ऑब्जर्व नहीं की गई। यानी कि इसराइली जो हैं वो टूट पड़े हैं स्टोर्स के ऊपर खुराक को जखीरा करने के लिए, और इसके साथ साथ हस्पताल जो हैं वो मैसिव कैजुअलिटीज जो हैं उनके लिए इक़दाम कर रहे हैं इसराइल के। स्कूल कॉलेज इसराइल के बंद हो गए हैं और वर्चुअल जो एजुकेशन है इसराइल में वो स्टार्ट कर दी गई है। और इसके साथ साथ दोस्तों, जो इसराइली हैं मेरे भाइयों, वो जो इसराइली हैं ना, वो इतने पैनिक हैं कि जब उन बेशर्मों को ऑर्डर किया गया कि शेल्टर की तरफ चले जाएं, तो शेल्टर की तरफ वो डरपोक ऐसे भागे कि रास्ते में कई जख्मी हो गए। यानी जो भगदड़ वहां पे मची, जो पैनिक मची, तो उसमें कितने इसराइली जो हैं वो जख्मी हो गए। और इसके साथ साथ नाज़रीन करम, खबर ये आई है कि ईरान की जो ट्रक्स हैं वो असलहा लेकर शाम और इराक में दाखिल हो गए हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन खबर ये भी आई है कि अमेरिका के हवाले से रिपोर्ट है कि उसने इसराइल को आगाह किया है कि अगर ईरान कोई मेजर अटैक करता है या मामला बहुत ज़्यादा बिगड़ जाते हैं, सूरत इस तरह की बनती है, तो फिर इसराइल को बचाने के लिए अमेरिका बराह रास्त आ जाएगा, यानी ईरान के खिलाफ। तो इस हद तक मामला जो है वो पहुंच चुके हैं। और यहीं पर एक कॉम्प्लेक्स मामला ये है कि नेतन्याहू चाहता है कि इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाकर अमेरिका जो है वो डायरेक्ट आ जाए इस जंग में, और इसके ज़रिए वो ईरान के खिलाफ जाकर भी जंग करे। तो ये बिगड़े हुए और कॉम्प्लेक्स मामलात के हवाले से मजीद भी आपको तफसीलात बतानी है। यकीन मानिए, इस वक्त जो इसराइल की हालत हुई पड़ी है ना, कभी 75 सालों में ऐसी हालत उनकी नहीं देखी गई। तो ये ताज़ा तफसीलात, इसकी मजीद भी आपको डिटेल बताते हैं। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँच सकें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त ईरान इसराइल पर हमला करने जा रहा है, सारी खबरें इस हवाले से आ रही हैं। और ईरान उसकी ये इंटेंशन है। और एक इस यहाँ पे फ़ायदा ये हुआ है कि जो फ़लस्तीन पर तवज्जो थी इसराइल की हमले ताबड़तोड़ करने की, शुक्र शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ईरान की तवज्जो होने की वजह से, ईरान के मैदान में कूदने की वजह से, ईरान के मैदान में आने की वजह से अब जो फ़लस्तीन पर हमले हैं वो कम हो गए हैं इसराइल के, क्योंकि इसराइल को अपनी जान के लाले पड़ गए हैं, क्योंकि इसराइल को अब ख़तरा है कि ईरान हम पर हमला कर देगा। और अब ये खबरें इस हवाले से आ रही हैं। वहीं पर एक और कॉम्प्लेक्स मामला भी है, और वो ये है कि इसराइल जो है, यानी ये नेतन्याहू जो है, वो डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन की तैयारी कर रहा है ईरान के साथ। डायरेक्ट मिलिट्री कन्फ्रंटेशन की तैयारी कर रहे हैं। पहले मैं स्टेटमेंट आपके सामने रख देता हूँ कि इसराइली इज प्रिपेयरिंग फॉर डायरेक्ट मिलिट्री कन्फ्रंटेशन विद ईरान। और फिर वॉक्स ने ये रिपोर्ट किया है, बहुत बड़ा चैनल है, और उन्होंने, ठीक है ना, कि ये बताया है। अब ये एक बिल्कुल अलग मामला है। इधर तो जा रहा है, ईरान स्ट्राइक करने जा रहा है, इसराइल पर बदला लेने जा रहा है, लेकिन वहीं पर नेतन्याहू एक ग्रेट गेम खेल रहा है कि वो इसी सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए, जितनी सूरत हाल बिगड़ गई है, यानी ये कोई छोटी बात है कि पूरी दुनिया से एम्बेसीज खाली होना शुरू हो गई इनकी, और ट्रैप कर ले अमेरिका को इस जंग के अंदर कि अमेरिकन फोर्सेस आ जाएं और फिर अमेरिका और इसराइल मिलकर जो है ईरान के साथ लड़ें। और क्योंकि इस वक्त जो इसराइल को थ्रेट है वो ईरान से है, और इसके अब इम्कानात कितने हैं इसका भी हमने ज़्यादा लेना ना। मैंने आपको बताया कि अल्टीमेट जो है कि क्या वाक़यतन ऐसा हो रहा है या हो सकता है। तो इस हवाले से एक चीज़ आपके साथ शेयर करता हूँ। मैंने आपको बताया था कि अमेरिका की जो अल्टीमेट पोजीशन है कि क्या वो इस जंग को रोकेगा या इस जंग को फैलाएगा, तो वो इस चीज़ पर डिपेंड करेगी कि अमेरिकी ग्रेट गेम क्या है, वो क्या अचीव करना चाहता है, अमेरिका क्या अचीव करना चाहता है। तो आज उस हवाले से एक बहुत वाज़ेह खबर सामने आई है, बहुत बड़ा सबूत सामने आया है इस बात को समझने के लिए कि अमेरिकी ग्रेट गेम है क्या। नाजरीन, नेटो का इजलास हुआ है और नेटो ने जनाब $100 बिलियन
جی ہاں، $100 ارب، یعنی کتنے ملکوں کو ملائیں تو ان کی یہ جی ڈی پی بنے گی۔ اور پاکستان جیسا ملک $1 کے لیے کیا کیا ترلے منتیں کرتا ہے آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو $100 ارب جو ہے وہ یوکرین کو دینے جا رہے ہیں، یعنی مطلب کیا ہوا کہ ایک بڑی جنگ کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو گریٹ گیم یہ ہے کہ جنگیں روکی نہیں جائیں گی، جنگیں بڑھائی جائیں گی، اور اس حد تک بڑھائی جائیں گی کہ $100 ارب صرف یوکرین کو دیے جائیں گے۔ تو جب آپ نے بڑی جنگ کے ذریعے رشیا کو کاؤنٹر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، یعنی آپ نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ رشیا کو ہر صورت آپ نے ہرانا ہے اور اس پر زور بازو آپ ہرانا چاہتے ہیں، تو پھر مڈل ایسٹ کی جنگ کیسے رک سکتی ہے؟ تو پھر مڈل ایسٹ میں آپ اپنا سکہ مضبوط کیے بغیر آپ فاتح کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور پھر آپ جب اتنی بڑی جنگ کی پلاننگ کر رہے ہیں تو اسرائیل کا بھی تو ایک پریشر ہے نا امریکہ پہ۔ آپ اس بات کو سمجھیے کہ وہ مذہبی پہلو ہے کہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں۔ کہیں نہ کہیں امریکہ کے اندر سوچ ہے کہ فی الحال اس جنگ کو روکیں فلاں فلاں، لیکن ان کا بھی پریشر ہے کہ نہیں جی ہمیں جنگ جاری رکھنے دیں۔ تو وہ پھر بات یہ بنے گی کہ اگر آپ اتنے گریٹر اسکیل پر جنگ چلا رہے ہیں تو پھر ہمیں بھی یہ جنگ چلانے دیں۔ تو ویسے بھی مڈل ایسٹ کو کنٹرول کیے بغیر آپ یہاں پہ فاتح کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو یہ ایک بہت بڑا ثبوت ہے، مطلب ایک بڑی جنگ کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے۔ اور اس بڑی جنگ میں بھائی جو مڈل ایسٹ میں بڑی جنگ چل رہی ہے اس میں کیا سعودی عرب سے لڑنا ہے، یو اے ای سے لڑنا ہے، کیا قطر سے لڑنا ہے؟ کون ہے مڈل ایسٹ میں؟ حماس، حزب اللہ، یمن یہ نہیں ہے، وہ عراق شام کا مسئلہ نہیں ہے، ایران کا مسئلہ ہے۔ حزب اللہ کس کی وجہ سے ہے؟ یمن کس کی وجہ سے ہے؟ یعنی حوثیوں کا اسلحہ کون دے رہا ہے؟ حماس کی سپورٹ کون کر رہا ہے؟ وہ مین تو ایران ہے نا، رشیا ہے نا۔ یعنی حماس سے کوئی ایگزسٹنس اسٹریٹ تو نہیں ہے اسرائیل کو۔ حماس تو اس ٹائم غزہ میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہی ہے نا۔ تو حماس کی جو جنگ ہے وہ تل ابیب کی طرف سے راغب نہیں ہے، وہ تل ابیب میں جھنڈا گاڑیں، وہ تو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، ابھی کہہ رہے ہیں سیز فائر کر لیں۔ اصل جو تھریٹ ہے وہ اس وقت ایران سے ہے۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر اسرائیل کو سیکیور کرنا ہے تو پھر ایران کے خاتمے کے بغیر وہ سیکیور نہیں ہو سکتا۔ جیسے عراق سے خطرہ تھا ایک ٹائم پہ، شام سے تھا، لیبیا سے تھا، جتنی بھی مڈل ایسٹ کی طاقتیں تھیں، یہاں تو ان سے معاہدے کروا لیے گئے، یا پھر جو ہے ان کو مطلب جیسے شام اور عراق اور لیبیا میں ہوا ہے اس طرح کر دیا گیا۔ تو پچھلے 75 سال کی یہی گیم رہی ہے۔ تو آج ان کو کون سی ایک طاقت ہے جو کھڑی ہے اور تھریٹ کر رہی ہے؟ وہ ایران ہے۔ تو اس صورتحال میں نیتن یاہو اور اسرائیل سمجھتے ہیں کہ دو دو ہاتھ کر ہی لینا چاہیے اس ایران سے، اور یہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے گولڈن اپرچونٹی ہے کہ امریکہ کو ڈریگ کر کے، اور جب امریکہ اتنی بڑی جنگ کا فیصلہ کر ہی رہا ہے تو پھر امریکہ کو ڈریگ کر کے ڈیفینیٹلی امریکہ کے اپنے انٹرسٹ ہوں گے۔ امریکہ کو بچہ تھوڑی ہے کہ وہ اسرائیل کو کان سے پکڑ کر یا اسرائیل کے کان بھر کے اس کو بیوقوف بنا کے جنگ میں لے آئے۔ لہٰذا باغ تو ایک ہی ہے، اسرائیل کا انٹرسٹ اور امریکہ کا انٹرسٹ دونوں کے سیم انٹرسٹ ہیں، وہ ایک دوسرے کے خلاف بھی نہیں ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں اس گولڈن اپرچونٹی کو ڈریگ کر کے لے آئیں۔ اب معاملہ ڈائریکٹ مکمل طور پر جنگ کی طرف جا رہا ہے اور اس کے امکانات ہیں، یہ کوئی ایویں کیویں کی بات نہیں ہے۔ اور یہ ماضی میں بھی اگر آپ دیکھیں تو کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے اسرائیل کا سب سے بڑا ٹارگٹ ایران ہی رہا ہے۔ خاص طور پر جب سے اسلامک ریولوشن آیا ہے ایران میں تب سے یہ ٹارگٹ رہا ہے، اس سے پہلے بھی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، ایران کے ہمیشہ تلخ تعلقات امریکہ کے ساتھ۔ تو امریکہ اور اسرائیل کا سب سے بڑا دشمن ایران بنا ہوا ہے، تو اسی لیے وہ اس میں ایران کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ جنگ کا خوف جو ہے اسرائیلیوں نے بینکوں سے رقمیں تک بھی اپنی نکلوا لی ہیں، اور دنیا بھر کے جو اسرائیلی سفارتخانے ہیں ان سے عملہ جو ہے نا انہوں نے واپس بلا لیا ہے، اور جو ہے وہ وہاں سے بھاگ نکلا ہے۔ اور جناب یہ ایک معاملہ ہے، ایرانی اسلحہ بردار ٹرک جو ہیں وہ بھی شام اور عراق میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب بہت بڑے پردے پر ایک اور بہت بڑی خونی جنگ جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ معاملہ افہام و تفہیم سے حل ہو جائے اور اسرائیل جو ہے وہ جلد سے جلد تباہ و برباد ہو جائے۔ اپنا خیال رکھیں دوستو، اللہ نگہبان۔